अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर मिनहास। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि सीज फायर खत्म होने के करीब अमेरिकी सदर का ईरान के साथ जंग बंदी में मजीद तोसी ना करने का ऐलान। जंग बंदी खत्म होने में बहुत कम वक्त रह गया, इसमें तोसी करना नहीं चाहता। ईरान के साथ नाजा एक अजीम मुआहदे के साथ खत्म होगा। सीएनबीसी को इंटरव्यू देते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान के पास मुआहदे के सिवा कोई और रास्ता नहीं है, क्योंकि इनकी बहरिया, फिजाइया और मरकजी क़यादत को हमने खत्म कर दिया। हम मुज़ाकरात के लिए बेहतरीन पोजीशन में हैं। दोनों फ्रीकैन आपस में बैठेंगे तो डील हो जाएगी। ईरान की नाकाबंदी बहुत कामयाब रही। हम मसले के फौजी हल के लिए भी तैयार हैं। उनका कहना था कि अगर जल्द किसी मुआहदे पर पेशरफ्त ना हुई तो सूरत हाल मजीद कशीदा हो सकती है। अमेरिकी सदर ने खबरदार किया कि अगर आज या कल किसी मुआहदे पर दस्तखत ना हुए तो अमेरिका ईरान पर बमबारी दोबारा शुरू कर सकता है। अमेरिकी अफवाज बेताब है, गन लोडेड है, हुक्म मिलते ही ईरान पर हमला कर देंगे। सदर ट्रंप का कहना है कि जंग बंदी के दौरान अमेरिका ने अपनी फौजी तैयारियों को मजीद मजबूत बनाया है और अब वो पहले से ज्यादा ताकतवर है। ट्रंप ने कहा कि एक मुश्तबा जहाज पकड़ा गया जिसके सामान पर शुबा है कि ये चीन की तरफ से भेजा गया हो सकता है। इस्लामाबाद मुज़ाकरात के हवाले से अमेरिकी सदर ने कहा कि जेडी वेंस और अमेरिकी हुकाम मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान का दौरा करेंगे। अमेरिका ईरान कशीदगी जंग बंदी के खात्मे में चंद घंटे बाकी है। पाकिस्तान ने सिफारती राब्ते तेज कर दिए हैं। अमेरिका ईरान कशीदगी जंग बंदी के खात्मे में चंद घंटे बाकी हैं। पाकिस्तान ने सिफारती राब्ते तेज कर दिए। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा सेनेटर इसाक डार का सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान आले सऊद से टेलीफोनिक राब्ता। दोनों रहनुमाओं के दरमियान खित्ते की ताज़ा सूरत-ए-हाल और सिफारती पेशरफ्त पर तबादला ख्याल किया गया। इसाक डार और शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी की अहमियत पर जोर दिया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने खित्ते में अमन के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों की हिमायत की। दोनों ममालिक के दरमियान सूरत-ए-हाल पर करीबी राब्ते बरकरार रखने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसाक डार से अमेरिकी नाज़िमुल उमूर नटाली बेकर की मुलाकात हुई। मुलाकात में हालिया इलाक़ाई पेशरफ्त का जायजा लिया गया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म इसाक डार ने अमेरिका और ईरान के दरमियान रवाबित की ज़रूरत पर जोर दिया। इसाक डार ने कहा कि इलाक़ाई अमन के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी ही वाहिद रास्ता है। दोनों फरीक जंग बंदी में तोसी पर गौर और सिफारतकारी को मौका दें। ईरान की जानिब से इस्लामाबाद में होने वाले अमन मुज़ाकरात में अपने वफ़द की शिरकत की बाज़ाब्ता तस्दीक ताहाल मौसूल नहीं हुई। वफाकी वज़ीर अतात आरट कहते हैं कि पाकिस्तान बतौर सालिस ईरानी क़यादत के साथ मुसलसल राब्ते में है और खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए सिफारतकारी और मुकालमे का रास्ता अख्तियार किया जा रहा है। अताउल्लाह तारन के मुताबिक ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी जंग बंदी 22 अप्रैल सुबह 4:50 पर खत्म हो जाएगी और इससे पहले ईरान का मुज़ाकरात में शिरकत का फैसला इंतहाई अहमियत रखता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने ईरानी क़यादत को मुज़ाकरात के दूसरे दौर में शिरकत पर आमादा करने के लिए संजीदा कोशिशें की हैं और ये कोशिशें बदस्तूर जारी हैं। वज़ीर अतात आरट का कहना है कि पाकिस्तान खित्ते में अमन के फ़रोग़ के लिए हर मुमकिन सिफारती किरदार अदा करता रहेगा। लाहौर में सर्विसेज अस्पताल सर्जिकल 2 में अचानक आग भड़क उठी। 12 में से सिर्फ 3 फायर फाइटिंग आलात फंक्शनल निकले। 9 मुकम्मल नकारा होने का इंकशाफ सामने आया है। फायर सेफ्टी सिस्टम की नाकामी के बायस आग पर फौरी काबू ना पाया जा सका। रेस्क्यू टीमों को नकारा आलात के बायस आग बुझाने में मुश्किलात का सामना है। ट्रंप का ईरान से मुज़ाकरात से पहले खवातीन की रिहाई का मुतालबा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी क़यादत को मुखातिब करते हुए कहा है कि वो इन खवातीन को रिहा करें जो इस वक्त ईरान में ज़ेर हिरासत हैं। ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर अपने बयान में कहा कि मैं उम्मीद करता हूं कि आप इन खवातीन को रिहा करेंगे। ये हमारे मुज़ाकरात के लिए एक बेहतरीन आगाज़ होगा। बराह करम इन्हें नुकसान ना पहुंचाएं। ट्रंप ने मज़ीद कहा कि अमेरिकी नुमाइंदे कल शाम इस्लामाबाद पहुंचेंगे जहां ईरान के साथ मुज़ाकरात होंगे। इनके मुताबिक खवातीन की रिहाई मुज़ाकरात के माहौल को मस्बत बनाने में मददगार साबित होगी। दबाव में मुज़ाकरात ईरान के लिए काबिल कबूल नहीं। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ ने कहा है कि ईरान दबाव के तहत मुज़ाकरात को कबूल नहीं करेगा। उन्होंने खबरदार किया है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप सिफारतकारी को धौंस और धमकी में बदलने की कोशिश कर रहे हैं। कालिबाफ ने मज़ीद कहा कि ट्रंप नाकाबंदी और जंग बंदी की खिलाफवर्जी करके ये दिखाना चाहते हैं कि मुज़ाकराती मेज़ दरअसल सरेंडर की मेज़ है या फिर नई जंग को जवाब देने की कोशिश है। उन्होंने जोर दिया कि ईरान इज्जत और खुद मुतारिफ के साथ मुज़ाकरात करेगा और किसी भी किस्म के दबाव को कबूल नहीं करेगा। यूरोपीय यूनियन ने आबना हुर्मस की बंदिश के जिम्मेदार अफराद पर पाबंदियां लगाने का ऐलान कर दिया। यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी चीफ का
کے مطابق نئی پابندیاں ان افراد پر لگائی جائیں گی جو اپنا ہرمز کو بند کرنے کے ذمہ دار ہیں۔ انہوں نے وزیر خارجہ سے ملاقات میں مشرق وسطیٰ میں یورپی یونین کے بحری مشن کو مزید مضبوط کرنے کی درخواست کی ہے۔ یہ مشن اس وقت بحر احمر میں یمن کے حوثی گروپ کے حملوں سے جہازوں کو تحفظ فراہم کر رہا ہے۔ مذاکرات اور سفارتکاری میدان جنگ کی توسیع ہے۔ ایرانی حکومت کی ترجمان فاطمہ مہجرانی نے کہا کہ مذاکرات اور سفارتکاری دراصل میدان جنگ کی توسیع ہے۔ اگر مقصد ایرانی عوام کو جھکانا ہے تو یہ سمجھ لیا جائے کہ یہ قوم کبھی شکست تسلیم نہیں کرے گی۔ اگر مذاکرات شائستگی، احترام اور دوسرے فریق کو تسلیم کرنے پر مبنی ہو تو ایران نے بارہا ثابت کیا ہے کہ وہ اس میدان میں سنجیدہ اور رہنما کردار ادا کرتا ہے۔ اسلام آباد مذاکرات کے حوالے سے تاحال کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ بی بی سی کی صحافی کا ایرانی وزارت خارجہ کے حوالے سے دعویٰ۔ لیز ڈوسیٹ کے مطابق ترجمان کا کہنا ہے کہ اس کی وجہ امریکہ کی جانب سے موصول ہونے والے متضاد اور مبہم پیغامات ہیں، جس کے باعث صورتحال واضح نہیں ہو سکی۔ اسی غیر یقینی صورتحال کے باعث پیش رفت میں تاخیر ہو رہی ہے۔ اندر کی خبر اور لاکھوں ڈالر کی شرطیں، ٹرمپ کی صدارت پر منڈلاتے انسائیڈر ٹریڈنگ کے شبہات گہرے ہو گئے۔ یہ معاملہ مالیاتی اور سیاسی حلقوں میں بحث کا مرکز بن گیا۔ تفصیل جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ٹرمپ کی دوسری مدت ملک کی ترقی صرف نعروں سے نہیں بلکہ عملی اقدامات سے ممکن ہے۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف کا گلگت بلتستان پارلیمانی بورڈ کی اعلیٰ سطح اجلاس سے خطاب۔ سبز پاسپورٹ کی عزت ہم سب کے کردار اور کارکردگی سے جڑی ہے۔ سیاست خدمت کا نام نہیں، عہدے نہیں، ذمہ داریاں نبھانے کا وقت ہے۔ نمائندے وہی کامیاب ہیں جو عوام کے مسائل حل کریں، نہ کہ صرف نشستیں سنبھالیں۔ سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، تب ہی ملک آگے بڑھے گا۔ وقت آ گیا ہے کہ ہم صرف تنقید نہیں بلکہ عملی کام پر توجہ دیں۔ نون لیگ کی پوری قیادت آپ کے شانہ بشانہ ہے۔ نون لیگ سے زیادہ گلگت بلتستان کو کوئی اور نہیں جانتا۔ وزیر اعظم شہباز شریف گلگت بلتستان کی ترقی پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں۔ نواز شریف نے خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ کہا 15 سالوں سے خیبر پختونخوا میں ایک ہی حکومت ہے، کیا وہاں عوام کو سہولیات ملی؟ ہم نے دیگر جماعتوں کی طرح صرف باتیں نہیں کی بلکہ عملاً ملک کی خدمت کی۔ ہم نے بشرا بی بی کی رہائی کے لیے کوششیں تیز کر دی ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر خان کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا ہمارا مطالبہ ہے بشرا بی بی کی مکمل صحتیابی تک ہسپتال منتقل کیا جائے۔ مردان جلسے میں اچکزئی کیوں نہیں آئے؟ اچکزئی کی کوئی ناراضگی ہے تو ہم دور کریں گے۔ اچکزئی کو بانی نے ذمہ داری دی ہے کہ بانی کی ہدایات ہے، اچکزئی جو فیصلہ کریں گے ان کو فالو کرنا ہے۔ 9 اپریل کا جلسہ منسوخ کرنے سے متعلق بانی کا پیغام آیا تھا۔ اتنی بڑی پارٹی کے لیڈر کی ملاقاتیں روکنا جمہوریت کے لیے نیک شگون نہیں ہے۔ ہمیں خوشی ہے کہ دنیا کے بڑے چودھری صلح کے لیے پاکستان آ رہے ہیں۔ اپنوں کو نہ جوڑ کر دوسروں کی صلح کرانے سے ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ سب سے کہا ہے کہ جو بھی بات ہو پارٹی کے اندر کریں، باہر نہ کریں۔ بانی کی بہنوں کے حوالے سے کسی کو سخت لہجہ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ سابق وزیر اعظم اور پاکستان پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے صدر راجہ پرویز اشرف نے پبلک پرائیویٹ اتھارٹی قائم کرنے کے فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ انہوں نے وزیر اعظم شہباز شریف کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ یہ اتھارٹی وقت کی ضرورت تھی۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ بنیادی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کا برین چائلڈ ہے۔ راجہ پرویز اشرف کا کہنا تھا ہماری جماعت شروع دن سے نجکاری کی بجائے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے حق میں ہے۔ منصوبے کے مالی اور انتظامی خطرات حکومت اور نجی شعبے کے درمیان تقسیم ہو جاتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے ذریعے سڑکیں، پل، ہسپتال اور دیگر اہم ڈھانچے تیزی سے مکمل کیے جا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اتھارٹی قائم ہونے سے حکومت پر مالی بوجھ کم اور نجی شعبے کو سرمایہ کاری کا موقع ملے گا۔ اس ماڈل سے ترقیاتی منصوبے کم وقت اور بہتر معیار کے ساتھ مکمل ہوں گے۔ پبلک پرائیویٹ شراکت داری پائیدار اور تیز رفتار معاشی نمو کا باعث بنے گی۔ حیدرآباد میں تیز رفتار ویگو ڈالے کی کار اور موٹر سائیکل کو ٹکر، 2 افراد جاں بحق، 6 شدید زخمی ہو گئے۔ تھانہ ہٹپی کی حدود علی آباد کے قریب حادثہ پیش آیا۔ مشتعل افراد کا ویگو ڈالے پر پتھراؤ، ڈالے کو آگ لگا دی گئی۔ مشتعل افراد کا ریسکیو 1122 کی ٹیموں اور پولیس پر بھی پتھراؤ۔ ایس ایس پی شاہ زیب چاچڑو پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ جائے حادثہ پر پہنچ گئے۔ مشتعل افراد کو منتشر کرنے کے لیے پولیس کی ہوائی فائرنگ، لاٹھی چارج بھی کیا گیا۔ روس میں ایک سرکس کے دوران شیر نے حفاظتی رکاوٹ عبور کر کے تماشائیوں میں چھلانگ لگا دی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ شیر کی رکاوٹ پار کرتے ہی تماشائیوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ پریس نے فوری طور پر صورتحال پر قابو پانے کی کوشش کی۔ روسی میڈیا کے مطابق واقعے میں کسی قسم کے نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ۔